फराज साहब ये बताइएगा कि आज इमरान खान का अहम केस तोशाखाना 2 है। ज़मानत की बातें जो है वो चल रही हैं। पेरोल के हवाले से इमरान की रिहाई का जो मामला है वो बहुत ज़्यादा जो है वो फैलता जा रहा है। तो क्या समझते हैं कि इमरान खान साहब की जो रिहाई है किस हद तक मुमकिन देख रहे हैं? देखें, जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, जो अभी हमारा पिछले हफ्ते में बैनुल-अक़वामी तौर पे इंडिया के साथ जो हमारा एक मार्का रहा, उसमें एक कौम एक किस्म की इकट्ठी सी हो गई है। और ये जो अकट है, इसको देरपा होना चाहिए, क्योंकि मुल्क की बेहतरी इसी में ही है कि तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हों, एक माहौल बने जिसमें कि हम अपने जो मुल्क को दरपेश चैलेंजेस हैं, मसाइल हैं जो कि बहुत हैं, उसको हल किया जाए। जब तक कौम इकट्ठी नहीं होगी, जब तक मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम रहेगा, जब तक मुल्क में एक तनाव रहेगा, तो ये चीज़ें जो हमारी ये जो हमें एक फ़ख्रिया एक लम्हा आया है हमारी कौम के लिए, ये ज़्यादा देर पा साबित नहीं होगा। और हम चाहते हैं कि यही जो हमारी जो डिफेंस फोर्सेस की जो कामयाबियां हैं, जो हमने जिस तरह से आलमी तौर पे सारी दुनिया को बता दी है कि हमें कोई आसान न ले, एक आसान टारगेट न ले, तो इस सारी चीज़ को हमने सर, तोशाखाना केस के हवाले से बताइए, कितने एक्सपेक्टेड, कितने पुर उम्मीद है आज अदालत के लिए? देखें, हम तो तवक्को यही करते हैं कि अदालतें, जिनका काम है इंसाफ देना, वो जब तक इंसाफ नहीं देंगी, जब तक आज़ाद मंश जजेस नहीं होंगे, तो 26वीं तरमीम के बाद तो ये काफ़ी मुश्किल हो गई है कि अदालतों को एग्जेक्टिव के अंडर कर दिया गया है। लेकिन हम फिर भी तवक्को करते हैं कि अदलिया जज साहिबान अपनी इस इदारे की हुर्मत के लिए, तकरीम के लिए ऐसे फ़ैसले देंगे जिससे कि इनकी इज़्ज़त, वक़ार और जो आवाम का एक तवक्को है इंसाफ की, वो जो है तो वो पूरी करे। तो मेरा ख्याल है कि ये एक और अच्छी बात होगी। नून लीग कह रही है ये जो अभी हमने इंडिया को मारा है, 5 जहाज़ गिराए हैं, इंडिया को शिकस्त दी है, ये नवाज़ शरीफ साहब के मरून मिन्नत है। ये सारा ऑपरेशन उन्होंने डिज़ाइन किया है। उन्होंने एक ख़तरनाक बात नहीं की अभी, उन्होंने कहना था कि F-16 भी उन्होंने बनाया अभी। देखें, जहाँ तक कि मुस्लिम लीग नून का ताल्लुक़ है, तो सारी कौम ने देख लिया कि नवाज़ शरीफ साहब ने इस पूरी वाक़ये में अगर एक लफ्ज़ भी मोदी के ख़िलाफ़ कहा हो तो उसका रिकॉर्ड पेश करें। तो ये तो ऐसी इस किस्म की आवाम को इतना वो समझना, बेवकूफ़ समझना कि वो इसकी इन बातों पे यकीन कर लेंगे, ये बिल्कुल जो है इस पूरी वाक़ये में जो अगर सबसे कमज़ोर पार्टी नज़र आई है वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। चाहे आप उनके वज़रा को देख लें, चाहे आप उनकी टॉप लीडरशिप को देख लें, कि उन्होंने एक लफ्ज़ भी नहीं कहा, और जो लफ्ज़ कहा है उसने हमें नुकसान पहुँचाया है। जिस तरह के डिफेंस मिनिस्टर ने बयानात दिए, जिस तरह के जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने तो अपनी नाअहली साबित की है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि आज इमरान खान के तोशाखाना के हवाले से केस की समाअत इस वक्त जारी है। फिर अलकादर तोशाखाना 2 जो अलकादर सॉरी, ये बताइएगा कि जो इमरान खान के पेरोल के हवाले से जो बातें चल रही हैं, क्या समझते हैं कि पेरोल के ऊपर खान साहब मान जाएंगे कि मुझे रिहा कर दिया जाए? देखें, बात यह है कि इस वक्त आपने एज अ कौम देखना है कि इस वक्त जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का सरबराह है, और अगर आपने मुल्क में एक अच्छा माहौल पैदा करना है, तो आपने तमाम सियासी कैदियों को बशमूल वो सबसे पॉपुलर लीडर, सबसे एक दबंग लीडर इमरान खान, उसको आपको रिहा करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि यही एक जो पॉजिटिव फीलिंग आई हुई है कुछ दिनों के लिए, इसको हम मुस्तकिल बना दें और तमाम सियासी कैदियों को रिहा करें, ये जो जितने भी सियासी मुकदमात हैं उनको ख़त्म करें, और हम आगे की तरफ बढ़ें। इमरान खान ने खदशा ज़ाहिर किया कि मोदी दोबारा अटैक कर सकता है। हाँ, ये इसका तो खदशा हमेशा रहेगा, क्योंकि वो तो उनकी जितनी बेइज्जती हुई है आलमी सतह पर और इंडिया में, वो तो ज़ाहिर है कि उनको तो उनकी अब पूरी ये कोशिश होगी कि वो करें। इसलिए हमें इस पे वो नहीं, अब आराम से नहीं बैठ जाना चाहिए, बल्कि हमारे ख़तरात बढ़ गए हैं। जंग अखबार में फराज साहब ये बताइएगा कि आज इमरान खान का अहम केस तोशाखाना 2 है। ज़मानत की बातें जो है वो चल रही हैं। पेरोल के हवाले से इमरान की रिहाई का जो मामला है वो बहुत ज़्यादा जो है वो फैलता जा रहा है। तो क्या समझते हैं कि इमरान खान साहब की जो रिहाई है किस हद तक मुमकिन देख रहे हैं? देखें, जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, जो अभी हमारा पिछले हफ्ते में
بین الاقوامی طور پہ انڈیا کے ساتھ جو ہمارا ایک مارکا رہا، اس میں ایک قوم ایک قسم کی اکٹھی سی ہو گئی ہے، اور یہ جو اکٹھ ہے اس کو دیر پا ہونا چاہیے، کیونکہ ملک کی بہتری اسی میں ہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوں، ایک ماحول بنے جس میں کہ ہم اپنے جو ملک کو درپیش چیلنجز ہیں، مسائل ہیں جو کہ بہت ہیں، اس کو حل کیا جائے۔ جب تک قوم اکٹھی نہیں ہوگی، جب تک ملک میں سیاسی عدم استحکام رہے گا، جب تک ملک میں ایک تناؤ رہے گا، تو یہ چیزیں جو ہماری جو ہمیں ایک فخریہ ایک لمحہ آیا ہے ہماری قوم کے لیے، یہ زیادہ دیر پا ثابت نہیں ہوگا۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ یہی جو ہماری جو ڈیفنس فورسز کی جو کامیابیاں ہیں، جو ہم نے جس طرح سے عالمی طور پہ ساری دنیا کو بتا دی ہے کہ ہمیں کوئی آسان نہ لے، ایک آسان ٹارگٹ نہ لے، تو اس ساری چیز کو ہم سر توشہ خانہ کیس کے حوالے سے بتائیے کتنے ایکسپیکٹنٹ کتنے پر امید ہیں آج عدالت کے لیے؟ دیکھیں، ہم تو توقع یہی کرتے ہیں کہ عدالتیں جن کا کام ہے انصاف دینا، وہ جب تک انصاف نہیں دیں گی، جب تک آزاد منش ججز نہیں ہوں گے، تو 26ویں ترمیم کے بعد تو یہ کافی مشکل ہو گئی ہے کہ عدالتوں کو ایگزیکٹو کے انڈر کر دیا گیا ہے۔ لیکن ہم پھر بھی توقع کرتے ہیں کہ عدلیہ جج صاحبان اپنی اس ادارے کی حرمت کے لیے، تکریم کے لیے ایسے فیصلے دیں گے جس سے کہ ان کی عزت، وقار اور جو عوام کا ایک توقع ہے انصاف کی، وہ جو ہے تو وہ پوری کرے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اور اچھی بات ہوگی۔ نون لیگ کہہ رہی ہے یہ جو ابھی ہم نے انڈیا کو مارا ہے، 5 جہاز گرائے ہیں، انڈیا کو شکست دی ہے، یہ نواز شریف صاحب کے مرہون منت ہے، یہ سارا آپریشن انہوں نے ڈیزائن کیا ہے۔ انہوں نے ایک خطرناک بات نہیں کی، ابھی انہوں نے کہنا تھا کہ F-16 بھی انہوں نے بنایا ابھی۔ دیکھیں، جہاں تک کہ مسلم لیگ نون کا تعلق ہے تو ساری قوم نے دیکھ لیا کہ نواز شریف صاحب نے اس پوری واقعے میں اگر ایک لفظ بھی مودی کے خلاف کہا ہو تو اس کا ریکارڈ پیش کریں۔ تو یہ تو ایسی اس قسم کی عوام کو اتنا وہ سمجھنا، بیوقوف سمجھنا کہ وہ ان باتوں پہ یقین کر لیں گے، یہ بالکل جو ہے اس پوری واقعے میں جو اگر سب سے کمزور پارٹی نظر آئی ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون۔ چاہے آپ ان کے وزراء کو دیکھ لیں، چاہے آپ ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک لفظ بھی نہیں کہا، اور جو لفظ کہا ہے اس نے ہمیں نقصان پہنچایا ہے۔ جس طرح کے ڈیفنس منسٹر نے بیانات دیے، جس طرح کے جو انفارمیشن منسٹر ہیں، تو انہوں نے تو اپنی نااہلی ثابت کی ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ آج عمران خان کے توشہ خانہ کے حوالے سے کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے، القادر توشہ خانہ 2 جو القادر سوری، یہ بتائیے گا کہ جو عمران خان کے پیرول کے حوالے سے جو باتیں چل رہی ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ پیرول کے اوپر خان صاحب مان جائیں گے کہ مجھے رہا کر دیا جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس وقت آپ نے ایز اے قوم دیکھنا ہے کہ اس وقت جو ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہے، اور اگر آپ نے ملک میں ایک اچھا ماحول پیدا کرنا ہے تو آپ نے تمام سیاسی قیدیوں کو بشمول وہ سب سے پاپولر لیڈر، سب سے ایک دبنگ لیڈر عمران خان، اس کو آپ کو رہا کرنا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہی ایک جو پازیٹیو فیلنگ آئی ہوئی ہے کچھ دنوں کے لیے، اس کو ہم مستقل بنا دیں اور تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کریں، یہ جو جتنے بھی سیاسی مقدمات ہیں ان کو ختم کریں اور ہم آگے کی طرف بڑھیں۔ عمران خان نے خدشہ ظاہر کیا کہ مودی دوبارہ اٹیک کر سکتا ہے۔ ہاں، یہ اس کا تو خدشہ ہمیشہ رہے گا، کیونکہ وہ تو ان کی جتنی بے عزتی ہوئی ہے عالمی سطح پر اور انڈیا میں، وہ تو ظاہر ہے کہ ان کو تو ان کی اب پوری یہ کوشش ہوگی کہ وہ کریں۔ اس لیے ہمیں اس پہ وہ نہیں اب آرام سے نہیں بیٹھ جانا چاہیے، بلکہ ہمارے خطرات بڑھ گئے ہیں۔ جنگ اخبار میں